अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ राबेल अशरफ। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। 16 दिसंबर से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इम्कान। अगले 15 दिन पेट्रोल फी लीटर 11 रुपए कम होने का इम्कान है। डीजल की कीमत में फी लीटर 9 रुपए कमी का इम्कान। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी वाक़ई हुई है। हुकूमत टैक्स सतह कम ज्यादा करने के बाद कीमत का हतमी तयन करेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन रेफरेंस में बरियत की अपील पर समाअत करते हुए नैब से जवाब तलब कर लिया। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने केस की समाअत करते हुए FBR से नैब से 18 जनवरी तक जवाब तलब कर लिया कि बताएं कि मुतालिका मामला निकाल कर रेफरेंस बनता है या नहीं। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ सनअतों को गैस की बंदिश और मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई पर हुकूमत पर बरस पड़े। शहबाज शरीफ ने कहा कि सुई सदर्न गैस ने सनअतों और मकामी पैदावारी यूनिट्स को गैस बंद कर दी। क्या ये तब्दीली है? सदर मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि मुल्क में घी 450 रुपए किलो मिल रहा है। क्या इसे तब्दीली कहा जाए? स्टेट बैंक एक मरतबा फिर शरह सूद बढ़ाने जा रहा है। क्या ये तब्दीली है? इसी तरह पाकिस्तान दुनिया का तीसरा महंगा तरीन मुल्क बन गया। क्या ये तब्दीली है? कराची के इलाके न्यू कराची में घर से ऑफिस जाने वाली 20 साला लड़की को छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया। पुलिस का कहना है कि 20 साला लड़की घर से ऑफिस के लिए जा रही थी कि गली के कोने पर हमलावर ने इस पर तेज धार आले की मदद से हमला कर दिया। लड़की को शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था कि वो रास्ते में ही दम तोड़ गई। सिंध बार कौंसिल के सेक्रेटरी इरफान महर के कत्ल की तफ्तीश में नई पेशरफ्त सामने आई है। CTD की तफ्तीशी टीम ने मुल्जिमान के होटल से निकलने की CCTV फुटेज हासिल कर ली। दोनों मुल्जिमान कैंट स्टेशन के करीब होटल से सुबह 6:28 पर निकले थे। वीडियो में दोनों मुल्जिमान के हाथों में हेलमेट और शॉपिंग बैग्स देखे जा सकते हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों के लिए नया सफरी हिदायतनामा जारी कर दिया। सिविल एविएशन अथॉरिटी के हिदायतनामे के मुताबिक कैटेगरी C में शामिल मुल्कों से पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए फैसला किया है। कैटेगरी C से आने वाले पाकिस्तानियों को इस्तिस्ना सर्टिफिकेट के बगैर सफर की इजाजत देने का फैसला किया गया है। साबिक लेजेंडरी क्रिकेटर वसीम अकरम को कराची वालों की पाकिस्तान बमुकाबला वेस्ट इंडीज में अदम दिलचस्पी ने अफसरदा कर दिया। वसीम अकरम ने सोशल मीडिया पर शायकीन क्रिकेट की पाक वेस्ट इंडीज T20 सीरीज में अदम दिलचस्पी पर कहा कि कराची में T20 मैच के दौरान स्टेडियम खाली देखकर नाकाबिले यकीन हद तक अफसोस हुआ। दुबई एक्सपो में सिंध सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस जारी। आलमी नुमाइश में कनेक्टिविटी, सकाफत और सयाहत और सरमायाकारी के मौके को उजागर करने के वसी मौके मौजूद हैं। दुबई एक्सपो में पाकिस्तानी पवेलियन में चारों सूबे हिस्सा ले रहे हैं। एक्सपो में सिंध हुकूमत को TDAP का भरपूर ताउन भी हासिल है। कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। वजीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट सैयद कासिम नवीद कमर भी इनके हमरा मौजूद। बलूचिस्तान में दहशतगर्दों का एक बार। बलूचिस्तान अब्दोई सेक्टर में पाक ईरान सरहदी चौकी पर हमला। नोशकी से ताल्लुक रखने वाले लांस नाइक जहीर अहमद शहीद हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई, दहशतगर्दों को भारी नुकसान पहुंचा। ISPR के मुताबिक लांस नाइक जहीर अहमद ने बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। लाड़काना में वड्डा महर गांव के करीब पुलिस मुकाबला। 2 पुलिस एहलकार शहीद, एक डाकू मारा गया, एक जख्मी। रावलपिंडी के इलाके पीरोधाई में नामालूम अफराद की पुलिस पर फायरिंग, एक एहलकार शहीद और 2 जख्मी हो गए। वजीर आला पंजाब ने रिपोर्ट तलब कर ली। मुल्क में रोज एक नया तमाशा लगता है। ये हुकूमत बैसाखियों पर है। जिस दिन बैसाखियां हटेंगी सब ठीक हो जाएगा। चेयरमैन नैब की मुद्दत को खत्म हुए 2.5 माह हो चुके, अब वो डेली वेजेस पर हैं। शाहिद खान अब्बासी की नैब और हुकूमत पर कड़ी तनकीद, अदालतों में कैमरा लगाने का भी मुतालबा। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने PTI के सूबाई वजीर सब्तैन खान को गले लगा लिया। कहा, हमारा आपस में कोई जाती इख्तलाफ नहीं, आप मेरे भाई हैं, हम दोनों का कसूर क्या है? सब्तैन खान का मीडिया नुमाइंदगान को देखकर जवाब। इमरान न्यासी ने ईमानदारी का ढोंग रचाकर लोगों को बेवकूफ बनाया। आज मुल्क माली बहरान का शिकार है। कौमी खजाने पर IMF का राज है। PB रहनुमा शाजिया मरी हुकूमत पर बरस पड़ी। कहा, इमरान अहमद न्यासी अपने घर का खर्चा चलाने वालों को नवाजते रहे। शाहिद खान जुबैर उमर के बयानात ने नून लीग की तकसीम को मजीद वाज़ेह कर दिया। नून लीग में अब नई क़यादत सामने आ जाएगी, जो अच्छी बात है। पीपल्स पार्टी को भी जरदारी से आगे निकलना चाहिए। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट लिखा, पीपल्स पार्टी और नून लीग के KP और पंजाब में उम्मीदवार भी खड़े नहीं कर सकी।
بلاول بھٹو کالے قانون کا دفاع کرنے کی کوشش کرتے رہے، وزیر اعلیٰ نے سندھ اسمبلی میں متعصبانہ گفتگو کی۔ دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں، پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال کی سندھ حکومت پر چڑھائی، کہا پیپلز پارٹی طاقت کے نشے میں فرعون بن چکی ہے مگر ہم مقابلہ کریں گے۔ ملک بھر میں مہنگائی کا راج، کراچی میں دودھ، چکن، سبزیاں مہنگی، لاہور، کراچی، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں آٹا، دالیں اور دیگر اشیاء ضروریہ کے دام بھی بڑھ گئے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پنجاب کے لیے 20 کروڑ ڈالر قرض کی منظوری دے دی۔ رقم پنجاب میں آبپاشی کے نظام میں بہتری کے لیے فراہم کی جائے گی۔ منصوبے سے بھکر، جھنگ، ہوشاب، ریا اور مظفر گڑھ میں زرعی اراضی کو پانی مل سکے گا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سرد اور خشک موسم، پہاڑی بالائی علاقوں میں شدید سردی، برفباری نے سڑکوں کو بند کر دیا۔ سڑکوں پر پھسلن سے شہریوں کا چلنا دشوار ہو گیا۔ تتا پانی میں ہلکی بارش سے موسم مزید سرد ہو گیا۔ سیاحتی مقامات پر سیاحوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دبئی ایکسپو میں سندھ سرمایہ کاری کانفرنس جاری ہے۔ عالمی نمائش میں کنیکٹیویٹی، ثقافت و سیاحت اور سرمایہ کاری کے مواقع کو اجاگر کرنے کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ دبئی ایکسپو میں پاکستانی پویلین میں چاروں صوبے حصہ لے رہے ہیں۔ ایکسپو میں سندھ حکومت کو ٹیڈیپ کا بھرپور تعاون بھی حاصل ہے۔ کانفرنس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی، انویسٹمنٹ ڈپارٹمنٹ اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پروجیکٹس سید قاسم نوید قمر بھی ان کے ہمراہ موجود۔ کراچی میں کورونا کے دوران فرائض انجام دینے والے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کا احتجاج مسلسل 13ویں روز بھی جاری رہا۔ مظاہرین نے کورونا کے دوران بھرتی نرسوں کو مستقل کرنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی تو پولیس نے کئی مظاہرین کو گرفتار کر لیا، جنہیں کچھ دیر بعد رہا کر دیا گیا۔ بلوچستان بھر میں ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال مسلسل جاری۔ ہڑتال کے باعث مریضوں کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ینگ ڈاکٹرز نے مطالبات کے حق میں ریلی نکالی۔ پولیس نے گیٹ بند کر کے ریلی کو اسپتال کے احاطے میں ہی روک دیا۔ ینگ ڈاکٹرز کے احتجاج اور دھرنے کے باعث اسکم روڈ اور ملحقہ سڑکوں پر ٹریفک شدید متاثر۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا۔ مہم کے دوران سندھ کے 30 اضلاع کے 90 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ سندھ بھر میں انسداد پولیو مہم 13 تا 19 دسمبر جاری رہے گی۔ کراچی کے 7 اضلاع کے علاوہ سانگھڑ، حیدرآباد اور خیرپور میں 12 سال سے زائد کے بچوں کو کورونا ویکسین بھی لگائی جائے گی۔ پنجاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کور ہیڈ کوارٹرز کراچی کا دورہ۔ SPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کور ہیڈ کوارٹرز کراچی کا دورہ کیا، جس میں آرمی چیف کو صوبے بالخصوص کراچی میں سیکیورٹی صورتحال اور کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر عمل میں سول انتظامیہ کی معاونت سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کو کراچی میں اربن فلڈنگ سے تحفظ کی کاوشوں اور شہری سہولتوں کے موجودہ انفراسٹرکچر میں بہتری کی کوششوں سے بھی آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ غلطیاں امریکہ نے کی لیکن قربانی کا بکرا پاکستان کو بنایا گیا۔ لاہور میں ایک تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ قربانیوں کا کریڈٹ دینے کے بجائے مغربی میڈیا نے الٹا پاکستان کو ڈبل گیم کھیلنے کے الزام میں بدنام کیا، امریکہ کی ناکامی کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرایا۔ ان کا کہنا تھا کہ افغانستان کی جنگ میں امریکہ کا ساتھ دینے پر سب سے زیادہ نقصان پاکستان نے اٹھایا اور سارا نزلہ بھی پاکستان پر گرا۔ سعودی عرب میں مسجد الحرام سمیت دیگر مساجد میں نماز استسقاء کی ادائیگی کی گئی۔ ملک میں خشک سالی اور بارش نہ ہونے کے باعث پورے سعودی عرب میں مسلمانوں نے پیر کے روز نماز استسقاء کی ادائیگی کی۔ مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام میں نماز استسقاء ادا کی گئی، جس میں صوبے کے امیر شہزادہ خالد الفیصل نے بھی شرکت کی۔ پاک ایران سرحد پر سیکیورٹی فورسز کے چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کے حملے میں پاک فوج کے لانس نائک شہید ہو گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ SPR کے مطابق پاک ایران سرحد پر بلوچستان میں ابدوئی سیکٹر میں سیکیورٹی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک ظہیر احمد جرات مندی سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق جوابی کارروائی میں فرار ہونے والے دہشت گردوں کو نقصان پہنچایا گیا۔ چیئرمین بزنس مین گروپ زبیر موتی والا نے کہا ہے کہ آج سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ مکمل انڈسٹری کی گیس بند کر دی گئی ہو۔ اگر حکومت پوری LNG منگوا لیتی تو یہ بحران نہ دیکھنا پڑتا۔ کراچی میں ایکسپورٹ اور نان ایکسپورٹ دونوں صنعتوں کو گیس نہیں مل رہی۔ 11 دسمبر سے کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان میں نان ایکسپورٹ صنعتوں کو گیس سپلائی تا حکم ثانی بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔
पंजाब में शदीद धुंध के बायस मोटरवे M2 को लाहौर से शेखपुरा तक बंद कर दिया गया। धुंध के बायस हिफाजती इंतजाम के पेश नजर M1 पेशावर से रशकई और M3 फैजपुर से जड़ावाला तक बंद किया गया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज सुबह भी बागों का शहर लाहौर पहले नंबर पर विराजमान है। इंडोनेशिया के जजीरे फ्लोरेस पर ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। जजीरे फ्लोरेस पर आने वाले ज़लज़ले की शिद्दत 7.7 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला फ्लोरेस के समंदर में 76 किलोमीटर गहराई में आया। पैसिफिक सुनामी वार्निंग सेंटर के मुताबिक ज़लज़ले के बाद सुनामी की लहरें आ सकती हैं। सुनामी ज़लज़ले के मरकज से 100 किलोमीटर के दायरे में मुमकिन है। अमरीकी महकमे दिफा पेंटागन ने कहा है कि काबुल में अमरीकी ड्रोन हमले पर किसी अमरीकी फौजी या ओहदेदार के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। तर्जुमान पेंटागन जॉन कुर्बी ने कहा है कि वजीर दिफा को काबुल ड्रोन हमले से मुतालिक रिपोर्ट मिली जिसमें एहतसाब की तजवीज़ नहीं थी। 29 अगस्त को अफगानिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले में 7 बच्चों समेत 10 मासूम शहरी मारे गए थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक कीजिए हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो कीजिए हमें इंस्टाग्राम पे btv_pk, सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।